अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात एंड वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ समा मनी विद ग़ज़ाल। जैसा कि आप जानते हैं कि हर एपिसोड में मेरी एक ये चाहत होती है कि मैं आप लोगों की मुलाकात एक ऐसे शख्स से कराऊं जिसका ताल्लुक डिफरेंट सेक्टर से हो। हर दफ़ा कोई ऐसी पर्सनैलिटी हो जिससे आप कुछ सीख सकें। तो इसी सिलसिले में आज हम एक ऐसे शख्स के पास आए हैं, एक ऐसे इंडस्ट्रीज़ के पास आए हैं जिनका बिज़नेस जो है किसी एक सेक्टर तक लिमिटेड नहीं है। इनफैक्ट इनका बिज़नेस तो एक कंट्री तक लिमिटेड नहीं है। ये डेनिम का काम भी करते हैं, टेक्सटाइल का भी, आईटी का भी, पावर जनरेशन का भी, और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि यूएई में भी और मोरक्को में भी। इसके साथ ही साथ ये कॉलम्स भी लिखते हैं। इसके साथ ही साथ ये ऑनररी काउंसिल जनरल भी हैं मोरक्को के। मतलब इंट्रो तो मैं जितना देता था चलता ही रहेगा, तो मेरे ख्याल से बगैर मज़ीद वक्त ज़ाया किए हुए आगे बढ़ते हैं हमारी इस कॉन्वर्सेशन के साथ। और आपको नाम भी देता जाऊँ, इतने मैंने डिस्क्रिप्शन तो दे दी, लेकिन इस डिस्क्रिप्शन को एक नाम भी दे देते हैं। अब आई एम विद द वाइस चेयरमैन ऑफ द बेग ग्रुप, मिस्टर इश्तियाक बेग। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम ग़ज़ाल, थैंक यू वेरी मच फॉर द काइंड वर्ड्स जी। द प्लेजर इज़ ऑल माइन। सर आप मुझे ये बताएं, हमने इतने ज़्यादा आपके कामों का बता तो दिया, लेकिन आप इतने ज़्यादा कामों में पड़े किस तरह? बस जी, वन आफ्टर द अनदर क्या कहते हैं, आई एम वर्कहोलिक पर्सन जी। आई लव गेटिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग जी, और पूरा दिन बड़ी कंस्ट्रक्टिव चीज़ों में, प्रोडक्टिव चीज़ों के अंदर अपने आप को मैं बहुत बिज़ी रखता हूँ। और मैं जो हूँ मतलब साइलेंट बैठना पसंद नहीं करता। ऑल द टाइम आई वांट टू डू समथिंग, आइदर इज़ ट्रैवलिंग, बिजनेस मीटिंग्स, या फिर हम दूसरी चीज़ों में। संडे के रोज़ जब लोग ज़्यादातर आराम कर रहे होते हैं, मैं कॉलम राइटिंग लिखता हूँ। आई एम राइटिंग फॉर द लीडिंग न्यूज़पेपर ऑफ पाकिस्तान जी। और फाउंडेशन को मैं बहुत टाइम देता हूँ जी, जब भी मेरे पास वक्त होता है। मोरक्को जी इज़ लाइक सेकंड होम टू मी। तो जी माशाल्लाह, अगर टाइम मैनेजमेंट आप जानते हैं ग़ज़ाल, तो ऑनेस्टली यू कैन मैनेज ऑल द थिंग्स। लेकिन सर आपकी बिजनेस में एंट्री कब हुई और कैसे हुई, ये तो बताएं ना हमें ज़रा। सर अब तो लॉन्ग पीरियड हो गया है। आई कंप्लीटेड माई एजुकेशन फ्रॉम कराची। आई वॉज बोर्न इन कराची। आई डिड माई एजुकेशन फ्रॉम कराची, देन आई डिड माई MBA फ्रॉम UK। और उसके बाद फिर हम दुबई चले गए, मी एंड माई ब्रदर, एंड वी स्टार्टेड सम बिजनेस इंटरेस्ट। ये वो वक्त था जो दुबई जो है कि बूम कर रहा था और लोग आ रहे थे। और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी वहाँ पे वेंचर्स किए वो बड़ी कामयाबी से सबसे रहे। पहले आपने क्या बिजनेस किया उधर दुबई में? देखिए, दुबई के अंदर हमने ये किया कि जिस वक्त रियल एस्टेट जो थी, वो उस वक्त जो वी वेंट टू द रियल एस्टेट्स ओवर देयर। ठीक है। देन वी आर into photographic equipments. We used to import it, you know. We had the exclusivity for many machines and cameras and other things. उस वक्त मार्केट यूएई की और पूरी गल्फ कंट्रीज़ के लोग जो थे यूएई के अंदर आके जी वो क्या करते थे। स्टार्ट आपने दुबई से? जी हाँ, वी स्टार्टेड फ्रॉम दुबई। तो उधर से पाकिस्तान के बाद फिर वापस आए? बस जी ये हुआ कि एक बार ख्याल आया कि जी आई थिंक बहुत कर लिया, बड़ी सक्सेस ले ली, बहुत कुछ कर लिया। नाउ वालदा और वालिद साहब जो थे उनको हम शायद हमारी ज़रूरत थी, एंड वी थॉट कि वी शुड गो बैक टू पाकिस्तान। तो वो अभी भी बिज़नेस है, दे आर प्रोफेशनल्स जो उसको रन कर रहे हैं। देन वी मूव टू पाकिस्तान, और वालदा वालिद साहब की खिदमत की जो बड़ी ज़रूरत थी। और अनफॉर्चुनेटली जब वो चले गए तो उनका यही था कि नहीं आप बेटा पाकिस्तान पे रहें रादर दैन। तो मैं आता जाता रहता हूँ, बट नाउ माई बेस इज़ इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में वी आर इनटू टेक्सटाइल, वी आर इनटू रियल एस्टेट, वी आर इनटू IT आल्सो। और मोरक्को में भी जी वी आर एक्सपोर्टिंग लॉट ऑफ डेनिम फ्रॉम हियर, होम टेक्सटाइल। तो बस जी चलता रहता है, कभी आज यहाँ पे हूँ, कभी यूएई में हूँ, कभी मोरक्को के अंदर हूँ। तो सर अभी आपने मोरक्को का जिक्र किया, तो जैसे कि हमने आपके इंट्रो देते हुए भी ये बताया कि आप मोरक्को के ऑनररी काउंसिल जनरल भी हैं। तो जिन जिनको नहीं पता, सबसे पहले तो ये बताएं कि इसका मतलब क्या है, ऑनररी काउंसिल जनरल करता क्या है? देखिए, देयर इज़ नॉट मच डिफरेंस बिटवीन अ कौंसल जनरल एंड ऑनरी कौंसल जनरल। सिर्फ इतना है, एक ऑनरी कौंसल जनरल जो सैलरी ड्रॉ नहीं करता, बट वो सब वो काम करता है जो एक कौंसल जनरल को करने होते हैं। यूनाइटेड नेशन का एक चार्टर है कि वो एम्बेसीज़ जो स्केलेटन एम्बेसीज़ होती हैं, यानी छोटी एम्बेसीज़ हैं, और वो दूसरे शहरों में नहीं होती, तो वो एक किसी ऐसे शख्स को जिसका उनके मुल्क से कुछ ताल्लुक़ होता है उसको एक अपना ऑनरी कौंसल जनरल अपॉइंट करती हैं, और सब प्रिविलेजेस उसके पास होते हैं। जैसे मैं जी मोरक्को का कोई 15 ईयर्स से जी ऑनरी कौंसल जनरल 15 ईयर्स से? जी हाँ जी। और मेरा ये है कि किस तरीके से मैं ट्रेड में इजाफा करूँ। आपको ये सुन के बड़ी खुशी होगी कि $700 मिलियन का ट्रेड है मोरक्को और पाकिस्तान के दरमियान में। जी हाँ, इसी तरह जी हमारी कोशिश होती है कि बिज़नेसमैनों को लाया जाए,
ہمارے بزنس مینوں کا ڈیلیگیشن لے کے جائیں. ہر سال میں موراکو میں جناب بریانی فیسٹیول کر رہا ہوں فرام دا لاسٹ فیو ایئرس جسٹ ٹو پروموٹ پاکستانی رائس. ماشاء اللہ یہ چیزیں بڑی اچھی جا رہی ہیں. اور جی میری خدمات کے سلسلے میں موراکو کے بادشاہ نے جی مجھ کو وسان علاوی جو ان کا ایک ہائیسٹ ایوارڈ ہوتا ہے سول ایوارڈ, اس سے بھی نوازا ہے. پھر موراکو اب میرا ایک سیکنڈ ہوم بن گیا ہے, میرا گھر ہے وہاں پہ. سال میں کئی بار میرا وہاں پہ آنے جانا رہتا ہے. اور میری پوری کوشش ہے کہ یہ $1 بلین تک ہم اس کو ٹریڈ کو لے کے جائیں. اور پاکستان کی بھی بہت ایکسپورٹس بڑھی ہیں موراکو کی طرف, ڈیلیگیشنز بہت آ رہے ہیں. اور سب سے بڑھ غزال یہ چیز ہوئی ہے کہ ٹورزم ہمارا بہت بڑھ گیا ہے. موراکو از اے بیوٹیفل کنٹری وچ از نیکسٹ ٹو اسپین, اور اللہ نے بڑی ان کو خوبصورتی دی ہے. اور بسائڈس ایوری تھنگ صرف کراچی میں 40 موراکن فیملیز آ گیا. اور بلکہ پرسوں میری ایک ملاقات ہوئی ہے ایک موراکن ڈاکٹر پروفیسر سے جی ماشاءاللہ, جو IBA کے اندر IBA نے ان کو ہائر کیا یہاں پڑھانے کے لیے. اچھا ہاں, تو موراکو جی از راکنگ ایٹ دا مومنٹ. جب سے ورلڈ کپ میں وہ سیمی فائنل کے اندر آئے ہیں, شاید آپ کو پتہ ہو, تو موراکو جی ماشاءاللہ لوگ بہت جا رہے ہیں, وزٹ کر رہے ہیں, ڈیسٹینیشن ویڈنگس ہو رہی ہیں. مراکش جو ہے دنیا کے وہ ٹاپ 10 سٹیز کے اندر ہے جہاں پہ ٹورزم سب سے زیادہ ہے. سر آپ نے ذکر کیا کہ $700 ملین تک ٹریڈ چلی گئی ہے, تو اس کو 1 بلین لے کے جانا آپ کا گول ہے. تو ابھی کیا چیزیں اس کو ادھر جانے کے لیے روک رہی ہیں؟ واٹ آر دا کمپلیکیشنز یو آر فیسنگ؟ دیکھیے ہمارے لوگوں کا یہ ہے کہ ہمارے پاکستانی جو بزنس مین ہیں سمہاؤ ان کا پیٹرن یہ ہے کہ وہ زیادہ تر یورپ اور امریکہ کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں. ہماری پاکستان کی 70% ایکسپورٹ از ٹوورڈس یورپ اینڈ امریکہ جی. اور افریقہ جی 2 بلین لوگوں کا ایک خطہ ہے, اس پہ ہم نے بالکل توجہ چھوڑ دی ہے. بالکل. جبکہ چائنیز اور انڈینز جو ہیں وہ توجہ دے رہے ہیں. 2 بلین کی جب ایک خطہ ہے تو اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے. تو ہم کیوں نئی مارکیٹس ایکسپلور نہیں کر رہے؟ ہم کیوں نئی مارکیٹ میں ہم تھوڑا سا شائی ہوتے ہیں جاتے وقت. تھوڑی سی ایک لینگویج پرابلم بھی ہوتی ہے کیونکہ موراکو از اے فرینچ اسپیکنگ کنٹری. تو ہمارے بزنس مین کہتے ہیں, دوسری طرف میں ان کو مثال دیتا ہوں کہ یار چائنیز جو ہے وہ سائن لینگویج میں وہاں پہ آ کے اور کنٹینرز بیچ کے چلے جاتے ہیں. بٹ اب کیونکہ ہر سال میں کنٹینر نیکسٹ منتھ اگین 30 ٹاپ بزنس مینوں کا میں ایک ڈیلیگیشن لے کے موراکو جا رہا ہوں. اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب سما کے ایک پروگرام میں بیٹھ کے آپ کو ایک گڈ نیوز دے گا کہ 1 بلین کا جو ٹارگیٹ ہے وہ ہم نے اچیو کر لیا ہے انشاءاللہ. سر آپ کالمس بھی لکھتے ہیں اور آپ PMLN بزنس فارم کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں, تو مجھے اب تھوڑے سے سوال جو ہے نا وہ ہماری کرنٹ اکنامک کنڈیشن کے بارے میں ہونے والے ہیں. جی ہاں. تو سب سے پہلے تو آپ مجھے بتائیں ایز دا پریزیڈنٹ, مجھے بتائیں کہ بحیثیت PMLN کی بحیثیت ایز اے پولیٹیکل پارٹی کیا اکنامک پرائرٹیز ہیں, اور آج کل کی اکنامک کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے کنسیڈر کرتے ہوئے کیا لگتا ہے آپ کو کہ ابھی کی جو گورنمنٹ ہے کس حد تک ان کو ممکنہ کر سکتی ہے؟ جی ہاں استاد صاحب, دیکھیے پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ بزنس مینوں کی پارٹی تصور کی جاتی ہے, کیونکہ میاں نواز شریف اور شہباز شریف صاحب نہ صرف جو ہیں وہ خود ایک بڑے بزنس مین تھے, ٹھیک ہے, بلکہ بہت کم لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ میاں صاحب جو تھے وہ لاہور چیمبر کے صدر بھی رہ چکے ہیں. تو ایک بزنس مین جو ہوتا ہے اس کی سوچ جو ہے بہت مختلف ہوتی ہے. اور یہی وجہ دیکھی گئی ہے کہ جب بھی میاں صاحب کی حکومت ہوتی ہے یا نون کی حکومت ہوتی ہے, آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری بزنس کمیونٹی بہت خوش ہوتی ہے اور بزنس بڑا فلورش کرتا ہے. پاکستان میں آپ نے دیکھا ہے جب میاں صاحب کو بھیجا گیا تو اس وقت ہماری 6.5% کی GDP ہم نے اچیو تھی, بٹ انفارچونیٹلی ان کے جانے کے بعد پھر حالات ہمارے بلکہ خراب ہو گئے. مگر اب دیکھیے کہ جب سے ہماری حکومت دوبارہ آئی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. آپ کو بھی میں محسوس کر رہا ہوں کہ اکانومی کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں, آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ پاکستان کا انفلیشن جو 30% تک پہنچ گیا تھا, اب وہ انفلیشن کم ہو کے جو ہے ہم 17-18 پہ آ گئے ہیں. IMF بھی ہم سے خوش ہے. ابھی کچھ عرصے پہلے IMF نے 1.1 بلین کی ایک ٹرنچ جو ہے وہ پاکستان کو دی ہے. تو اب مثبت چیزیں آ رہی ہیں. پرائز ابھی آئل جو تھے اس کے ہمارے کم ہوئے ہیں. اور سب سے بڑی چیز یہ ہوئی ہے کہ ہمارے سویلین گورنمنٹ نے اور آرم فورسز نے مل کے SIFC ایک ادارہ بنایا ہے جو کہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشنز کونسل ہے, جس کی وجہ سے باہر کے جو لوگ ہیں اب وہ پاکستان میں آ رہے ہیں. کچھ دنوں پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سعودیہ کے جو وزیر خارجہ تھے وہ ایک بہت بڑے وفد کے ساتھ آئے ہیں. سعودیہ از ویری کین ٹو ڈو انویسٹمنٹ ان پاکستان. اس کے بعد جو ہے UAE از ویری کین, قطر از ویری کین. تو ہمارے یہاں پاکستان میں اب آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ کافی ہمارے یہاں پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے گی. کیونکہ شہباز شریف صاحب 2-3 دن پہلے جب کراچی آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ اب ہم اپنے
गल्फ़ के जो कंट्रीज़ हैं उनसे हम मदद मांगने नहीं जा रहे, उधार लेने नहीं जा रहे, कर्ज़ा लेने नहीं जा रहे हैं। अब हम उनसे कह रहे हैं आएँ आप हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करें, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले वक्त में 20 से 25 बिलियन डॉलर की पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट इंशाल्लाह आ रही है। अच्छा सर, आपने SIFC की बात की तो इससे एक सवाल मेरे ज़हन में आता है कि वज़ीर आज़म जो हैं वो सेवरल टाइम्स सऊदी अरब गए हैं, और कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि SIFC जो है वो स्पेसिफिकली इसीलिए बनाई गई ताकि सऊदी अरब के जो इन्वेस्टर्स हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, लेकिन जो मामला है वो MOUs पर सिग्नेचर से आगे अभी तक तो नहीं जा सका। तो इसमें रुकावटें क्या आ रही हैं, क्यों अभी तक कोई बेहतरी हम इस तरह से नहीं देख रहे? वैसा इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो गई। इससे पहले ये होता था कि एक बाहर का इन्वेस्टर जब पाकिस्तान आता था इन्वेस्टमेंट करने में, तो उसे क्या करते थे कि एक जो ब्यूरोक्रेट्स हुआ करते थे वो कोई डिसीजन ले नहीं पाते थे। ठीक है। उनको डर ये होता था कि आज मैंने अगर इनको फैसिलिटेट कर दिया, इजाज़त दे दी, तो कल को नैब मेरे पीछे आ जाएगी, FIA आ जाएगी, और वो एक साल तक उस बेचारे को एक विंडो से दूसरी विंडो, एक जगह से दूसरी मिनिस्ट्री, उधर से ये लाओ, और वो आदमी शाही अवे होकर यहाँ से चला जाता था। SIFC आप अगर मुझसे पूछेंगे कि तारुफ इसका क्या है, तो ये वन विंडो ऑपरेशन है उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। उसमें यह है कि वो आए वहाँ पे और उन्होंने बतलाया, और फिर SIFC का बताया कि उसको फैसिलिटेट करेगा, और इंशाल्लाह विद इन नो टाइम उनकी तमाम जो भी परमिशंस होंगी, हर्डल्स होंगी, वो दूर कर दी जाएंगी। यही वजह है कि सऊदीया बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है इसके अंदर, और पाकिस्तान में सऊदी इन्वेस्टमेंट, पाकिस्तान में अभी 2 दिन पहले एक TV प्रोग्राम में था और मैंने कहा था कि गल्फ़ कंट्रीज़ की पाकिस्तान फूड बास्केट बनने जा रहा है। पाकिस्तान इंशाल्लाह वो यहाँ पे एग्रीकल्चर में, माइनिंग में, IT में यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, और इससे विन विन सिचुएशन फॉर पाकिस्तान एंड फॉर द गल्फ़ कंट्रीज़ आल्सो। अच्छा सर, अब ज़रा कराची की बात करते हैं कि देखा जाए तो अब कराची पाकिस्तान का एक तरह से क्या है ही इकोनॉमिक हब है, ठीक है, लेकिन हम देखते हैं कि रवां साल डकैतियों के तौर पे 70 लोगों का जानी नुकसान हुआ है। तो ऐसे में ताजरों ने कोई ऐसी आवाज़ क्यों नहीं उठाई? क्योंकि देखें, जब जहाँ पे इस तरह के सिक्योरिटी रिस्क हों वहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट किस तरह अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो क्या आप लोगों ने, द ताजर कम्युनिटी ने, हुकूमत तक आवाज़ बुलंद की इस बारे में? देखिए, कराची एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है जी। पाकिस्तान की 10% से ज़्यादा आबादी कराची में रह रही है, और कराची में सिर्फ कराची के लोग नहीं रह रहे। कराची के अंदर आप देखें कि KPK के लोग भी हैं, पंजाब के लोग भी हैं, बलूचिस्तान के लोग भी हैं, हर जगह के लोग यहाँ पे जॉब की तलाश के अंदर यहाँ पे आते हैं। ये आपने ज़रूर कहा कि रमज़ान के महीनों के अंदर कुछ यहाँ पे ये स्नैचिंग वगैरह की बहुत वारदातें हुई, जिसके अंदर रेजिस्टेंस पे कुछ लोगों को मारा भी गया। हाँ जी, अब थोड़ी सी बड़ी हैं, मगर अब इसके अंदर मैं आपको बतला रहा हूँ कि हुकूमत इज़ वेरी सीरियस, क्योंकि बड़ा प्रेशर है। मैं ख़ुद कुछ दिनों पहले जो यहाँ पे चीफ़ हैं रेंजर्स के, उनसे जाके मेरी मुलाकात हुई थी, उनको मैंने बतलाया, और अब ये हो रहा है कि सिंध गवर्नमेंट रेंजर्स को ऑन बोर्ड लेके इंशाल्लाह सख्ती से निपटेगी इन लोगों के साथ। हमारे यहाँ थोड़ी सी एक प्रॉब्लम ये हो रही है, रेंजर्स तो काफ़ी अरसे से अब यहाँ पे रह चुके हैं, लेकिन कोई ख़ास इतना डिफरेंस नहीं आया, जबकि सिचुएशन जो है वो बदतर हो गई है। रसाल साहब, कराची में एक वक्त हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे, और रेंजर्स को मैं सलूट करता हूँ कि आप यकीन करें कि दे आर द वन हु ब्रॉट पीस टू कराची। मगर अनफॉर्चुनेटली अभी जो उनको मैंडेट मिला हुआ है उसके अंदर ऐसा मैंडेट है कि आज अगर वो किसी को पकड़ते हैं तो कल उसको हैंड ओवर कर देना पड़ता है पुलिस को। और पुलिस के अंदर क्या हो रहा है कि आमतौर पे लोग फिर वो अपना इन्फ्लुएंस लगा के वहाँ से निकल आते हैं। DG रेंजर्स ने मुझे ये बतलाया कि इश्तियाक साहब, जितने ज़्यादातर लोग पकड़े जा रहे हैं वो आदी मुजरिम हैं। ठीक है। यानी कि वो चोरी करते हैं, पकड़े जाते हैं, कोर्ट उनको ज़मानत दे देती है, और फिर आके वो दूसरे दिन से इसी काम पे लग जाते हैं। तो मेरे ख्याल से हमारे कोर्ट्स को भी चाहिए कि वो भी ज़रा सख्ती करें, और ऐसे मुजरिम जो हैं, जो आदी मुजरिम हैं, उनको जो है इतनी आसानी से मतलब जो है ज़मानतें नहीं दे, ताकि वो शहर का या मुल्क के जो है वो हालात को ख़राब नहीं करें। तो सर, मैं एक और टॉपिक के बारे में आपसे एक सवाल करना चाहूँगा। वो टॉपिक है CPEC का। अभी रिसेंटली हमारे वज़ीर ख़जाना ने भी ये जो CPEC में सुस्त रवि आ रही है इसका एतराफ़ किया है। तो आपको लगता है कि वजह क्या लगती है सुस्त रवि की? और सेकेंडली मुझे ये बताएं कि जितनी हमारी तवक्कुआत थी और जैसे हमें लगता है कि CPEC आएगा तो सब बदल जाएगा, उसमें कितनी हकीकत है? दरअसल देखिए, CPEC मेरा सब्जेक्ट है और इस पर मैंने बहुत कॉलम्स भी लिखे हैं। बल्कि अभी 1 महीने पहले मेरी बड़ी तफसीली मुलाकात कौंसल जनरल ऑफ चाइना से भी हुई है, और हमेशा हमारी जब भी बातचीत होती है वो मेरे घर तशरीफ़ लाते हैं खाने के ऊपर,
تو ہم سی پیک کو بات کرتے ہیں. سی پیک کو نقصان موجودہ حکومت نے نہیں پہنچایا، بلکہ پی ٹی آئی حکومت نے سی پیک کو بہت نقصان پہنچایا. بلکہ یہاں تک ہوا ہے کہ ایک فیڈرل منسٹر سے انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ ان کی حکومت سی پیک کو دوبارہ ریویو کرے گی، اور جناب اس کو سلو ڈاؤن کر دیا تھا انہوں نے، جس کی وجہ سے چائنیز بھی ہم سے بہت ناراض تھے. دیکھیے سی پیک ایسا پروجیکٹ ہے جو گیم چینجر ہے، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ پورے ریجن کے لیے. اور اس کے اندر آلریڈی چائنا جو ہے $45 بلین کی انویسٹمنٹ پاکستان میں کر چکا ہے. ایسے ہی. اور ہمارے جو دشمن کنٹریز ہیں، جس میں آپ انڈیا کہہ دیں، امریکہ کہہ دیں، وہ نہیں چاہتے کہ سی پیک کمپلیشن کی طرف پہنچے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے کچھ حصوں کے اندر چائنیز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. کچھ دنوں پہلے کراچی کے اندر بھی حملہ ہوا تھا یہاں پہ. تو سی پیک کا یہ حکومت جو ہے، کیونکہ میاں صاحب خود بھی چائنا بھی گئے تھے اور شہباز شریف صاحب بھی گئے تھے، پرائم منسٹر صاحب، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ سی پیک بہت جلدی کمپلیٹ ہوگا. اور جس دن یہ کمپلیٹ ہو گیا تو آپ یہ دیکھیں گے کہ پورے ریجن کے لیے جو ہے بینیفیشل ہوگا. چائنا ہمارا ایک ٹرسٹڈ فرینڈ ہے، وہ ہمیں سی پیک کے لیے بہت بڑی اس وقت انویسٹمنٹ پاکستان میں کر رہا ہے. اور پاکستان کی جو ہے وہ صرف پرابلم ہماری یہ آ رہی ہے کہ ہمارے جو دشمن ممالک ہیں، خاص طور کے پر انڈیا جو ہے، وہ کسی طریقے سے یہ چاہتا ہے کہ یہاں پہ چائنیز وائنیز کو نقصان پہنچایا جائے، تاکہ اس پہ سی پیک پہ کام کرنے والے چائنیز جو ہیں وہ واپس چائنا چلے جائیں. مگر ان کا کبھی بھی یہ خواہش جو ہے وہ پوری نہیں ہوگی انشاءاللہ. So you do believe کہ it will actually be a game changer؟ سر بالکل سر، اس سے ہماری پاکستان کی، دیکھیے سی پیک از جسٹ ناٹ دا نیم آف اے روڈ، بلکہ اس روڈ کے ساتھ ساتھ جو ہم روڈ بنا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کئی ایسے آ رہے ہیں جہاں پہ انڈسٹریل زون آ رہے ہیں. دیکھیے چائنا کی سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ چائنا کی جو انڈسٹریل کاسٹ ہے وہ پاکستان سے بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. چائنا اس وقت تلاش کے اندر ہے ایسے ممالک کے جہاں پہ وہ اپنے انڈسٹریز کو شفٹ کر سکے، اور پاکستان جو ہے ان کو بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے، کیونکہ ہمارے جو بارڈر جو ہیں وہ چائنا سے بعد ملے ہوئے ہیں. چائنا جو ہے وہ پاکستان کے اندر اس چیز کو اپنا را مٹیریل لائے گا، یہاں پہ اس کو کمپلیٹ کرے گا، اور گوادر پورٹ کے تھرو اس کو جناب ایکسپورٹ کر دیا جائے گا. تو یہ چیز چائنا کو بھی بہت سوٹ کرتی ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ سی پیک ہمارا کمپلیٹ ہو جائے گا تو پورے خطے میں ایک بہت اچھی انشاءاللہ ڈیولپمنٹ آئے گی. جی اچھا سر، انٹرو میں بہت سارا ہم نے آپ کی چیزیں تو بتا دی، لیکن ایک چیز میں نے نہیں بتائی تھی، اور وہ ہے آپ کی میک اے وش فاؤنڈیشن میں آپ کی کنٹریبیوشنس. تو آپ مجھے سب سے پہلے تو سارے لوگوں کو بتائیں کہ میک اے وش ہے کیا، اینڈ واٹ ایگزیکٹلی ڈز اٹ ڈو؟ غزال، دیکھیے میں بہت ساری چیزیں کر رہا ہوں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ وائس چیئرمین ہوں اپنے گروپ کا، میں آنری کونسل جنرل ہوں، کالم لکھ رہا ہوں، پاکستان مسلم لیگ بزنس فورم کا مرکزی صدر ہوں، فیڈریشن کا میں نائب صدر رہا ہوں. مگر جو چیز سب سے زیادہ کلوز ہے مجھے وہ میک اے وش فاؤنڈیشن ہے. یہ ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جو دنیا کے 55 کنٹریز میں ہے، اور وہ بچے جو کریٹیکل ایل ہوتے ہیں یا ٹرمینل ایل ہوتے ہیں، ان کی جو بھی ایک لاسٹ وش ہوتی ہے اس کو یہ پورا کرتا ہے. میں اس کا ادارے کا جو ہوں بانی صدر ہوں پاکستان کے لیے، اور سی او بھی ہوں، اور اس ادارے کو میں پاکستان لے کے آیا ہوں. اور اب تک ہم جب سے اس ادارہ کو کوئی 20,000 سے زیادہ بچوں کی آخری خواہشات ہم پوری کر چکے ہیں. ان میں سے کئی بچے آج ہمارے درمیان نہیں ہیں، مگر ہمیں خوشی یہ ہے کہ بچے دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے اپنے چہرے پہ ایک مسکراہٹ لے کے گئے، اور وہ مسکراہٹ ان کی موسٹ چیریش وش کی پوری ہونے کی تھی جو اس ادارے نے ان کی پوری کی. سر مجھے پتہ ہے کہ بڑا مشکل ہوگا، لیکن کیا آپ اس فیلنگ کو ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ جب آپ کسی ایسے بچے کے چہرے پہ مسکراہٹ لائیں؟ غزال، آپ نے بالکل صحیح کہا. شروع میں تو میرا یہ تھا کہ میں رات کو سو نہیں پاتا تھا. میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ ایک بچے کی خواہش تھی عید کے پر کہ اس کو ایک نیا جوڑا اور جوتے چاہیے تھے، اور ہم نے اس کی شاپنگ کرائی اور وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی. اسی طرح ایک بچے کی خواہش تھی اس کو ایک ٹی وی چاہیے تھا اپنے گھر کے لیے، وہ ہم نے دیا. تو ایک دن اس کا باپ وہ ٹی وی لے کے واپس آ گیا اور کہتا ہے سر میرے بچے کی ڈیتھ ہو گئی. تو شروع میں ہمارے لیے بہت ڈیفیکلٹ تھا، بٹ پوری دنیا میں یہ ہے کہ یہ ادارہ انہی بچوں کو کیٹر کرتا ہے جو کریٹیکلی ایل ہوتے ہیں. اس کا دیکھیے اس کا مشن یہ ہے پاکستان میک اے وش کا کہ کوئی پاکستانی بچہ اس دنیا سے اس کی خواہش کے بغیر رخصت نہیں، اس کی خواہش پوری ہو جائے. دیکھیے ایک ہیلدی بچہ ہے، اس کے لیے تو پوری دنیا پڑی ہے. وہ بڑا ہوگا،
جا کے کوئی اچھا جاب کر لے گا, گھڑی کی خواہش ہے گھڑی اس کو مل جائے گی, موٹر سائیکل کی خواہش ہے کار کی ہے, ٹریول کی ہے, سب کچھ ہے. بٹ دیر آر چلڈرن جو ہے لمیٹڈ اسپین آف لائف ہے, 2 سال ہوگا 1 سال ہوگا, اللہ میاں ان کو زیادہ عمر دیں بٹ ہمیں نہیں معلوم ہوتا. اب ایک خواہش جو اس کے والدین اس کی پوری نہیں کر سکیں تو ہاؤ سیڈ. دیکھیں ہم اپنے بچوں کی جو خواہشات ہیں ان کو پورا کرنا اپنا فرض محسوس کرتے ہیں. آج جہاں پہ آپ ڈیفینس میں بیٹھے ہوئے ہیں, میں کئی ایسے گھر جانتا ہوں جہاں پہ کمرے جو ہیں کھلونوں سے بھرے ہوئے ہیں, اور یقین کریں ہمارے پاس کئی ایسی بچیاں آتی ہیں جو کینسر کے ایڈوانس اسٹیج میں ہیں. وش کیا ہے, ٹو ہیو اے ڈال ان اے ڈال ہاؤس اینڈ دا پیرنٹس کانٹ افورڈ اٹ. تو دل ان کو جب دیکھیں, جب ہم ان کی خواہش پوری کرتے ہیں تو بچی ہنس رہی ہوتی ہے, باپ رو رہا ہوتا ہے. بولتا اشتیاق صاحب روز آنا میرے کہتی تھی کہ ابو میرے لیے آپ یہ لائیں. تو ہم دیکھیے ہمارے آپ مذہب بھی یہ کہتا ہے کہ بچوں کے چہروں پہ ہم خوشیاں لائیں تو اللہ آپ کو خوشی دے گا. تو یہ بڑا اچھا ادارہ ہے ماشاء اللہ, میں بہت خوش ہوں. کیونکہ دیکھیے لائف از ناٹ دیٹ کہ آپ نے بہت زیادہ پیسہ کما لیا, آپ نے بہت زیادہ عزت کما لی, آپ بہت سکسیزفل ہو گئے, اکمپلشمنٹ آپ نے بہت کر لی. نو, ایک وقت لائف میں یہ آتا ہے کہ یہ چیزیں سیکنڈری ہو جاتی ہیں. اینڈ ویئر یو فیل کہ نو, جس ملک نے آپ کو اس مقام پہ پہنچایا ہے اس کے عوام کے لیے جو لیس پریویلیجڈ لوگ ہیں آپ اس کے لیے بھی کچھ کریں. تو اب میرے خیال سے میری وہ عمر آ گئی ہے کہ ویئر آئی فیل مور ہیپی جب میں سوچتا ہوں کہ جی میں کسی بچے کے چہرے کے اوپر ایک چھوٹی سی خوشی دے رہا ہوں اور وہ خوش ہو کے جا رہا ہے اور اس کے ماں باپ میرے لیے دعائیں کر رہے ہیں, تو میری یہ بہت بڑی اکمپلشمنٹ ہے. اینڈ آئی تھنک دا سونر یو ریئلائز کہ کامیابی اصل میں ہے کیا. یہ جو ہمارے معاشرے نے آج کل یہ جو سپرفیشل سی کامیابی کا جو اسٹینڈرڈ سیٹ کیا ہوا ہے وہ نہیں ہے کامیابی. کامیابی اصل میں آپ کے اندر سے آتی ہے. آپ اب خوشیاں بانٹو, اپنے اندر سے کنٹینٹ ہو, جتنا آپ کو ملا ہے آپ اسٹرائیو کرو, اسٹرگل کرو, محنت کرو, لیکن آپ بس اسی کو اپنا سب کچھ نہ بنا لو, بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لائف از ٹیمپریری. آپ نے بالکل غلط صحیح کہا. کیونکہ دیکھیے جب ہم آپ کی عمر کے ہوتے ہیں تو شاید یہ چیز ہم اس وقت نہیں سوچتے, کیونکہ اس وقت ایک ریٹ لسٹ لگی ہوتی ہے. میں نے اس سے بڑا اینکر بننا ہے, مجھے اس سے بڑا بزنس مین بننا ہے, مجھے اس سے بڑا اچھا اسٹار بننا ریس ہے, بس سب بھاگ رہے ہماری ہیں. پوری زندگی اسی میں ہم گزار دیتے ہیں. بٹ ایٹ ون اسٹیج یہ سب چیزیں جب آپ کو حاصل ہو جاتی ہیں, یو فیل کہ یار مادی آپ نے ہر چیز پا لی ہے, وائی انسائڈ آپ ابھی خوش نہیں ہیں. تو پھر جب آپ اس کی تلاش میں نکلتے ہیں تو آپ سوچتے ہیں کہ دوسروں کے لیے اگر آپ کچھ کریں گے, اور یہی ہمارا مذہب بھی کہتا ہے کریں, تو پھر آپ کو جو خوشی ہوتی ہے آپ یقین کریں دیٹ از انبلیویبل. رات کو جب میں کوئی سی بچے کی خواہش پوری کر کے آ کے جب لیٹتا ہوں تو آئی فیل گڈ. آئی فیل کہ میں نے کوئی چیز ڈیلیور کی ہے, کوئی خوشی کسی کے چہرے پہ لایا ہوں. اور میں یہ سوچتا ہوں کہ دیکھیں دنیا میں ہم سے بہت زیادہ اسمارٹ لوگ ہیں. اگر آج اللہ نے ہمیں اتنی کامیابی دی ہے کیونکہ اس نے ہمیں وسیلہ بنایا ہے دوسروں کے چہروں پہ خوشیاں بکھیرنے کا. تو سر وشز سے ہی میرا ایک سوال آتا ہے, ذرا تھوڑا لائٹر نوٹ پہ لے کے جائیں تو کوئی ایسی کسی بچے نے آپ سے ان یوزول سی وش کی اور آپ نے اس کو ایکچوئل میں پورا بھی کیا ہو؟ سر ہمارے پاس تو کبھی کبھار دیکھیے ہمارے پاس 80-90% تو وہ وشز آتی ہیں ٹو ہیو سم تھنگ. مینس کوئی مٹیریل چیز چاہیے ہوتی ہے, کسی کو سائیکل چاہیے, کسی کو گڑیا چاہیے, کسی کو. آج ہی میرے پاس مینیجر جو آئی تھیں ان کے فون آئے کہ سر کسی کو ٹیلی فون بہت کامن ہو گئی ہے کہ ہمیں جی ٹیلی فون چاہیے, ہمیں ٹیلی ویژن چاہیے کیونکہ ہم گھر میں ہمارے ٹیلی ویژن نہیں ہیں. اسی طرح کچھ کی ٹریولنگ کی. کوئی ایسی وش جس نے آپ کو حیران کر دیا ہو؟ سر کچھ عرصے پہلے کچھ ایک وش آئی تھی کہ کچھ بچے ہمارے 3 تھے کینسر میں مبتلا تھے اور وہ وانٹیڈ ٹو میٹ سلمان خان جی. پھر میرا کانٹیکٹ ہوا ان سے, میں ان بچوں کو لے کے گیا. اینڈ سلمان خان کا آئی ول ٹیل یو ون تھنگ کہ آپ لوگ سلمان خان کو جانتے ہوں گے کہ ایک بہت بڑا اسٹار ہے, بٹ ہی از اے گڈ ہیومن بینگ آلسو. جب میری اس سے بات ہوئی اور میں نے اس کو یہ کہا کہ 3 بچوں کو, اس نے بھی ایک صاحب مجھ سے مت پوچھیں, ٹیل می کب ان بچوں کو آ سکتے ہیں. اور اس نے ہمیں دیا, اپنے گھر انوائٹ کیا, سب کچھ کیا. اور باتوں باتوں میں اس نے مجھے بتایا کہ اس کی ٹوٹل انکم کا 75% وہ چیریٹی کے وقت پہ خرچ کرتا ہے. ان کا جو بینگ ہیومن ہے, بینگ ہیومن ان کی ایک اپنی آرگنائزیشن ہے اور 75% اس میں جاتا ہے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ہر بڑا آدمی ایک سکسیزفل ہونے کے بعد وہ سوچتا ہے کہ میں کمیونٹی کے لیے کچھ کروں, سوشل ویلفیئر کے لیے کچھ کروں, تاکہ اس سے اس کو وہ خوشی نصیب ہوتی ہے. کچھ دنوں پہلے جی WWF کا چیمپئن ایک بچے کا تھا جو بڑا یہ کار کی ریس کو دیکھا کرتا تھا, اس کی ہم نے وش پوری کی. دبئی میں اس کو لے کے گئے. جو WWF کا جو چیمپئن ہے اس سے وہ جو ہوتی ہے یہ کار کی ریس ہوتی ہے فارمولا,
उससे मिलवाया। फिर WWF का एक है जॉन सेना करके जी, उससे बच्चा मिला। मलाला यूसुफजई से था। पाकिस्तान की तमाम सेलिब्रिटीज़ होती हैं, सब कुछ होती हैं। तो बड़ी इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है ग़ज़ाल कि अगर आज मेरा कोई बच्चा जो बीमार है वो मुझसे ये कहता है कि जी उसे अमेरिका के सदर से मिलना है, तो ये पॉसिबल हो जाएगा विद इन नो टाइम जी। क्या अभी तक कोई ऐसी विश रही है जो आप पूरी ना कर पाए हो? अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी विश नहीं आई, मगर ये ज़रूर हुआ कि कुछ बच्चों के विशेस पे हम काम कर रहे थे और उसके दौरान उनकी डेथ यहाँ पे हो गई, जिसका हमें बड़ा सदमा होता है रियली। कभी हम सोचते हैं कि काश वो थोड़ा सा और ज़िंदा रहते तो उनकी विश पूरी होती। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे और ऐसे तमाम बच्चों के वालिदैन को सब्र जमील अता फरमाए और सबको शिफा दे। सर आगे बढ़ते हैं। आपका घर माशाल्लाह इतना प्यारा है, जहाँ भी देखें पेंटिंग्स देख लें, फर्नीचर देख लें, आर्किटेक्चर देख लें, तो ये इंस्पिरेशन कहाँ से आई? देखिए शुरू से मुझे बड़ा शौक़ था जी, मतलब कि क्योंकि मैंने 60 कंट्रीज़ दुनिया की विज़िट किए हैं। मेरा घर दुबई में भी है, मोरक्को में भी है। तो इस घर के अंदर आपको काफ़ी मोरक्कन आर्किटेक्चर बहुत आपको नज़र आएगा, बल्कि अगर आपके पास टाइम होगा तो मैं आपको विज़िट कराऊंगा। और मेरे घर में बहुत कम लोगों को ये मालूम है कि कई अच्छे बड़े ड्रामेस जो थे वो भी इस घर के अंदर मतलब जैसे कि मुझे फ्रेंकली नाम उनके याद नहीं है, बट हमायूं का ड्रामा है, आयज़ा ख़ान वगैरह हैं, ये वो। तो असल में मैं इतने ड्रामे देखता नहीं, मुझे याद नहीं है, मगर आप अगर जाएंगे तो देखेंगे कि बहुत ड्रामे मेरे घर के ऊपर यहाँ पे शूट हुए हैं। और वो शौक़ होता है जी, बस पेंटिंग का शौक़ है, बट आई प्रेफर कि पाकिस्तानी आर्टिस्टों को जी मुझसे फ़ायदा हो, तो मैं उनकी पेंटिंग्स जो आप देख रहे हैं उसको मैं लेके चलता हूँ। और ये है कि जब कभी थोड़ा सा वक्त मिलता है तो घर को देता हूँ और मुझे खुशी होती है, क्योंकि हर एक इंसान का एक शौक़ होता है। मेरा शौक़ है जी डेकोरेशन का, इंटीरियर का। और फिर मेरा एक कमरा है जहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि मैं जहाँ भी किस कंट्री में गया हूँ वहाँ से कुछ ना कुछ चीज़ मैंने ख़रीदी है इस घर के लिए। तो कभी वहाँ पे बैठता हूँ तो मुझे याद आता है कि जी ये चीज़ मैंने फ़्रांस से ली थी, ये चीज़ मैंने स्पेन से ली थी, ये मोरक्को की चीज़ें हैं। तो एक अच्छी यादगार रहती है जी। तो मैं कहता हूँ इसी बात पे विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम जाके वो कमरा देखते हैं और देखते हैं क्या क्या चीज़ें ली आपने। हाँ जी, मैं ज़रूर इंशाल्लाह आपको लेके चलता हूँ। मैं आपको थोड़ा सा मोरक्कन पोर्शन भी दिखाना चाहता हूँ। इस घर में मैंने एक मोरक्कन पोर्शन बनाया है जी, और वो पोर्शन जो है मोरक्को के आर्टिस्टों ने, इंटीरियर्स ने आके किया है। जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे कराची में 40 मोरक्कन फैमिलीज़ हैं, तो हर महीने में एक आध बार जो है मोरक्कन गैदरिंग होती है, मोरक्कन्स आते हैं, तो हम उस कमरे को यूज़ करते हैं। तो मैं इंशाल्लाह आपको विज़िट कराता हूँ। सर घर तो वाकई माशाल्लाह आपका बहुत खूबसूरत है। तो मुझे ये बताइए कि इसकी कंस्ट्रक्शन कब हुई थी? सर मुझे यहाँ पे मूव हुए तकरीबन 5 इयर्स हो गए हैं जी, मतलब मैंने टुक मी अराउंड 4-5 इयर्स इसको कंप्लीट करने में, क्योंकि इट्स ए वेरी बिग हाउस। और फिर मैं थोड़ा सा हर डिटेल में बहुत ज़्यादा गया हूँ, तो 5 साल लगे हैं इसको कंप्लीट होने में। एंड मुझे यहाँ पे मूव 5 इयर्स हो गए जी। मतलब सर अगर आप ज़्यादा डिटेल में ना जाना चाहें, अगर कोई एस्टिमेट ही दे दें हमें, तो कॉस्ट कितनी लग गई होगी? सर मेरे ख्याल से काफ़ी मतलब हाँ चले रहने देते हैं। चलें, उम्मीद करता हूँ आप सबको आज की एपिसोड देख के बड़ा मज़ा आया। मुझे तो सर बहुत मज़ा आया आपसे बात करके। इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू ऑन आवर शो। थैंक यू। और सर जाते जाते उससे कोई मैसेज, कोई एडवाइस फॉर ऑल द यंग पीपल वाचिंग? बच्चे ये आप लोगों के लिए है कि यंग पीपल के लिए प्लीज़ डोंट गो फॉर द शॉर्टकट, गो फॉर द लॉन्ग रूट जी। मेहनत करें, मतलब उससे नहीं घबराएं। और जब सब चीज़ अचीव कर लें तो डू समथिंग फॉर द सोसाइटी और द लेस प्रिविलेज वन आल्सो। थैंक यू वंस अगेन, थैंक यू सो मच सर। और जैसा कि इन्होंने कहा कि शॉर्टकट के पीछे नहीं भागना, लाइफ जो है ये स्प्रिंट नहीं है, एक मैराथन है। तेज़ नहीं भागना, लंबे अरसे के लिए भागना है। और बाकी आपको पता क्या करना है, लगे रहना, डटे रहना और देखते रहना है समा मनी विद ग़ज़ाल।